بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمہور کی آواز M2M اردو پر رضی دادا جو ہے وہ ایک معروف کالم نگار بھی ہے، یوٹیوبرز بھی ہے، تجزیہ نگار ہے، صحافی ہے، جینوئن صحافی ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کہ بھئی جب آپ روزانہ ISI، MI اور دیگر خفیہ ایجنسیوں کو عدالتوں میں کھڑا کریں گے اور ان کے حوالے سے ایسے ریمارکس پاس کیے جائیں گے یا ان کی مداخلت کے حوالے سے سپریم کورٹ کو خطوط بھیجے جائیں گے، تو پھر ہونا تو تھا شیشے کے گھر میں بیٹھ کر پتھر نہیں مارے جاتے۔ اس کا جواب آیا اور بعض اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں، ان کے اختیارات کے ناجائز استعمال اور دیگر معاملات شفاف نہ ہونے سے متعلق شکایات سامنے آ گئی۔ ایک معزز جو جج ہیں، ان کی جو LLB کی وہ ڈگری ہے، جو لائسنس ہے، اس کے حوالے سے سوالات اٹھ گئے۔ ایک معزز جج ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ اختیارات کا ناجائز استعمال، دونس دھاندلی اور معزز ججز کے لیے کیٹیگری 1 میں گھروں کی الاٹمنٹ کے معاملات، اس حوالے سے شکایات ہیں، جو کہ باقاعدہ سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ شکایت بھیجی گئی ہے۔ اب کونسل نے اس کا نوٹس لینا ہے، جس کے سربراہ جناب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں۔ ہم نہیں کہتے کہ یہ ساری شکایات درست ہیں، یہ ساری غلط ہیں۔ ان کی جو صحت ہے، ان کا غلط یا صحیح ثابت ہونا وہ سپریم جوڈیشل کونسل پہ ہے۔ لیکن چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ خود یہ فرما چکے متعدد مواقع پر کہ اس ملک میں کوئی مقدس گائے نہیں ہے، چاہے وہ اعلیٰ عدلیہ ہو، افواج پاکستان ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، اراکین پارلیمنٹ ہو، صدر ہوں، وزیر اعظم ہوں، کوئی بھی کسی عہدے پہ بیٹھا شخص ہے وہ مقدس گائے نہیں ہے، بالکل نہیں ہے جی، ہونا بھی نہیں چاہیے۔ احتساب کا جو قانون ہے یا احتساب جو ہے وہ سب کا ہونا چاہیے۔ دیکھیں، الزامات ہیں سوشل میڈیا پہ آئے یا لگائے گئے، کون ہے اس کے پیچھے؟ عام لوگ ہیں نا جی، اب جنہوں نے یہ درخواستیں بھیجی ہیں۔ لیکن رضی دادا بھی ایک پہنچے ہوئے صحافی ہیں، انہوں نے اس کو دوسرے رنگ سے پیش کیا۔ میں اس رنگ کی طرف نہیں جاتا، لیکن اگر آپ واقعی شفافیت چاہتے ہیں یا واقعی اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ
पवित्र हैं, पाक हैं, साफ हैं और इंसाफ की कुर्सी पर बैठने हुए हैं और सही इंसाफ करते हैं, तो फिर इंसाफ का तकाजा ये है कि जनाब इंसाफ होता हुआ नज़र आए। लेकिन यहाँ पर तो माजरत के साथ हमारी अदलिया का जो इंसाफ के हवाले से नंबर है वो 140वां है। हर रोज़ एक नया स्कैंडल पास जजेस के हवाले से सामने आ रहा है, शिकायत आ रही हैं, और अगर उसके ऊपर कोई आवाज़ उठाता है या बात करता है तो उसको तौहीन अदालत से जोड़ दिया जाता है। कोई भी हो, मैं हूँ, आप हूँ, लेकिन जो शिकायत हैं, देखिए लोगों की बड़ी उम्मीदें होती हैं। जब आप ऐसा कोई भी मनसब जिसमें आपके पास इख्तियार आ जाए और ख़ास तौर पर इंसाफ का मनसब, तो इंसाफ अल्लाह ताला तो ख़ुद कहता है और इंसाफ से फैसले करो। सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो वो मुजस्मा है जिसकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई है, इंसाफ और कानून अंधा होता है, तो बहुत सी ऐसी शिकायत हैं जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मौजूद हैं। साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर भट्टी के खिलाफ मुबैना करप्शन, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, मियाँ दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त मौजूद है। अभी ये और दरख्वास्त एक चली गई है, कोई साबिक डीजी स्टेट हैं मोहम्मद अयूब साहब वजारत हाउसिंग के, इनकी जानब से है। उन्होंने एक मुअज़्ज़ज़ जज के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है कि वो घरों की अलाटमेंट के हवाले से उन पर दबाव डालते रहे और उनको अदालत में बुलाकर रजिस्ट्रार के ज़रिए डराया गया, धमकाया गया और कैटेगरी 1 की रिहाइशें न सिर्फ खुद हासिल की बल्कि जो है वो दीगर जजेस के लिए भी इसके ऊपर जोर देते रहे। एक जज साहब हैं, वो उनकी कराची यूनिवर्सिटी से जो डिग्री है उसके जाली, मुबैना तौर पर जाली होने का उन पर इल्ज़ाम है। उनके जो लाइसेंस हैं उसके ऊपर भी बातें उठा दी गई हैं। तो ये वो और इसी तरह और शिकायत भी उनके पास गई हैं। ये तो जब ज़ाहिर इजलास होगा, इसमें जो मुअज़्ज़ज़ जजेस शामिल हैं तो इसकी सेहत का तयन करेंगे, लेकिन मौजूदा हालात में इन शिकायत का मंजर आम पर आना संगीन और संजीदा नौइयत के सवालात भी जो है वो उठा रहा है। और काजी साहब से वो जिस मनसब पे फाइज हैं उनसे वो इंसाफ का मुतकाज़ी है। अपना ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।